अस्सलाम वालेकुम जी। कुछ लोग होते हैं बदजुबान और बदतीनत, उनसे आप कोई अच्छी बात की तवक्को नहीं कर सकते। मैं बड़े दुख के साथ ये बात आज करने बैठा हूँ। हार्ट टू हार्ट जो था वो जनाब नवाज शरीफ साहब का एक प्रोग्राम हुआ, रिकॉर्डिंग हुई, PMLN के सोशल मीडिया सेल जो भी है उसने रिकॉर्डिंग की, और रिकॉर्डिंग के बाद जो था वो तमाम जो फुटेज जो थी वो तमाम मीडिया के ऊपर बेयाक वक्त चलाई गई। जो मीडिया पर्सन वहाँ पे मौजूद थे उन्होंने अपने मीडिया हाउसेस को ख़ुद भेजी, उसके एंगल्स थोड़े से डिफरेंट थे, लेकिन जो थी वो अल्लाह आपका भला करे, जिन्होंने PTV की से चलने वाली जो थी क्लीन लेके फुटेज लेके या क्लीन सिग्नल लेके उसको अपने ऑन एयर किया, उन सब के फुटेज एक तरह के थे। तो ये 4 या 5 जर्नलिस्ट वहाँ पे मौजूद थे जिनके ख़िलाफ़ करैक्टर असैसिनेशन की फिर मुहिम चलाई ARY ने, और वो इस बात पे बहुत दुखी हैं कि ARY ने ये वाली ख़बर लंदन में नशर नहीं की। अगर वो लंदन में नशर हो जाती तो उसके बाद उनकी लॉटरी निकल आनी थी, क्योंकि उन्होंने सीधा जाके तो उसके ख़िलाफ़ अदालत को बताना था कि ये देखें ये इन्होंने हमारी किरदार कुशी की है, और ARY को एक जुर्माना और ठुक जाना था। तो ARY चालाक निकला, वो जाली खबर जो है, ये वो जो झूठ है या जो वो बुग़्ज़ है या जो वो दुश्नाम है या जो बहतान है, वो उन्होंने वहाँ पर नशर नहीं किया, और यूँ वो उसमें से वो वाहियात करके तो निकल गए। लेकिन अब वहाँ पे ये तो यहाँ पे बैठे वाले यूथियों को और ख़ास तौर पे सेंटोरस हेडक्वार्टर से कंट्रोल होने वाले मीडिया को आग लगी इसके ऊपर, और उन्होंने इसका काउंटर वर्जन देने की कोशिश की। सेंटोरस हेडक्वार्टर आपने याद रखना है, वहाँ पे जो बैठा हुआ साबका ब्लैक वाटर का जो फैसिलिटेटर माफिया है वो इस वक्त पाकिस्तान के अंदर इमरानडू मीडिया को कंट्रोल कर रहा है। तो वो उन्होंने उसके ऊपर वो बात कही, वो बात की, लेकिन उसके अंदर बाज़ साहब ने ऐसी बातें की, बच्चों की तरह हैं हमारे छोटे, लेकिन ज़ाहिर है उन्होंने बात की तो मेरिट पे अब आ गए हैं तो अब रगड़ा तो मिलेगा। उनमें एक साहब ने कहा कि जनाब, सबसे पहले ये बात आई, और चूँकि एक से ज़ायद अकाउंट से आई तो मैं इसलिए उनको सिंगल आउट नहीं करना चाह रहा, क्योंकि वो PTI की सोशल मीडिया टीम तय करती है कि इस वक्त हमने किस मुजाहिद को इस्तेमाल करना है, मुजाहिदीन के किस ग्रुप को इस्तेमाल करना, फिर उनको व्हाट्सएप किया जाता है और वो आगे से ट्वीट और वो करते हैं, ठीक है। तो उन्होंने कहा कि अगर कुलज़ूम नवाज शरीफ जो थी वो कौमा में थी, और तो फिर नवाज शरीफ साहब ने जेलर से क्या रिक्वेस्ट की थी कि किससे बात करनी है। उसके ऊपर फौरी तौर पे अताउल्लाह तारड़ साहब ने रिस्पॉन्ड किया और उनके नीचे आके वो ख़बर लगा दी ARY की जो मतलब कि उनका अपना चैनल है। वो ख़बर ये थी, कुलसूम नवाज शरीफ जो हैं वो होश में आ गई हैं, और होश में आने के बाद उन्होंने वो पूछा है, और उसके बाद उनकी तबीयत बिगड़ गई और फिर उनको ICU में ले जाया गया। तो वो तस्वीर लगाई, अल्लाह आपका भला करे। उसके बाद फिर जाफ़र इकबाल साहब भी कहाँ पीछे रहने वाले हैं, अपनी ट्वीट करें ना करें दूसरों का जवाब देते रहते। तो जाफ़र इकबाल साहब ने भी फिर चंगी उसके नीचे आके बात कही। अब देखिए, आप जो हैं वही घटिया और गंदी हरकतें जारी रखे हुए हैं कि PTI की तरफ से जो भी आपको व्हाट्सएप आता है आप उसको बग़ैर सोचे समझे आगे भोंक देते हैं। मैं बड़ी माजरत के साथ ताल्लुक़ भी है आपके साथ, लेकिन ये है कि ये नहीं होना चाहिए, कुछ अपना दिमाग भी अप्लाई होना चाहिए। और वैसे भी जो बंदा जो है वो इस दुनिया से चला गया है, अल्लाह के बंदो अब तो बख्श दो उसको, ठीक है। अभी भी आप नहीं बख्श रहे कि जनाब उस वक्त तो वो कौमा में थी तो बात किससे करनी थी भाई। जो चलें इस बात को छोड़ें, वो ARY की ख़बर को छोड़ें, भाई उसके अटेंडेंट से बात करनी थी कि क्या हाल है, सूरत हाल है इसका, मुझे पता चला है कि इनकी तबीयत ज़्यादा ख़राब है, आप बताएं। ये नहीं हो सकता था, ठीक है। तो ज़ाहिर है जो अटेंडेंट था वो वहीं पे था ना, और वैसे भी जेल में और तो कोई रसाई नहीं थी, तो मैंने बात करने की कोशिश की। का मतलब ये है कि उनसे बात नहीं होनी थी, उनके अटेंडेंट से बात होनी थी। दूसरा नुक्ता नज़र आपके जवाब के अंदर ये हो सकता है, लेकिन शर्म तो आपको आनी कोई नहीं है कि आप जो हैं वो मैं बड़ी माजरत के साथ ये बात लिखना चाहूँ। तो माजरत ना कर पाई तो कुछ शर्म कर,
کہ جو بیچاری جو تھی وہ یہ وہ ذہنیت ہے، یہ وہ گھٹیا ذہنیت ہے جو کیمرے لے کے گھس جاتی ہے اور پھر وہاں پہ اپنے جعلی اسائلم یا امیگریشن کے کیس کے ساتھ وہ ثبوت کے طور پہ لگاتی ہے کہ چونکہ میں کلثوم نواز شریف کے کمرے میں گھسا تھا تو اب میں پاکستان واپس گیا تو مجھے PMLN کے جو لوگ ہیں، جو گنڈے ہیں، وہ مار دیں گے، تو لہذا مجھے یہاں پہ پناہ دی جائے، اور اگلے 4 5 7 8 سال لنگ جاندے نے اس کام دے وچ۔ تو یہ وہ گھٹیا ذہنیت اور مائنڈ سیٹ ہے۔ تو ایک تو میں نے کہا کہ اس کے اوپر جو ہے وہ آپ کی خدمت میں نشاندہی کی جائے کہ یار یہ کیسے کری لوگ ہیں یار، ٹھیک ہے۔ اچھا، دوسرا جو ہے ایک گینڈا وکیل ہے، اس گینڈے وکیل کو یاد آ گیا کہ جو ہے وہ جب مری کے بنکر کے اندر حسین نواز تلاوت کیا کرتے تھے تو نواز شریف صاحب کو اس کی آواز آیا کرتی تھی، گینڈے وکیل صاحب وہ، اور انہوں نے جاوید لطیف صاحب کو کوٹ کیا ہوا ہے، گینڈے یار بات سن، اس طرح کی باتوں کو نہیں ایسے کیا کرتے نا۔ آج کل ویسے تمہیں پنجاب حکومت کے خلاف کوئی پٹیشن نہیں سوج رہی، پنجاب حکومت ٹھیکہ بھی دینے کی کوشش کر رہی ہے اپنی لائل پارٹی کو، لاہور ویسٹ مینجمنٹ کا، اور تمہیں کوئی تکلیف نہیں ہو رہی ہو گینڈے، جا لے کے جانا پٹیشن۔ اب تو جج بھی تیرا اپنا بیٹھا ہوا ہے، سسر بیٹھا ہوا ہے جج، میرا مطلب ہے سسر سے مراد ہے کہ PTI کا سسر بیٹھا ہوا ہے نا، تو مطلب کہ عجیب بات ہے یار، یعنی ارجنٹ اپلیکیشن لگتی ہے جب ہائی کورٹ کے اندر، فائل جاتی ہے بینچ واپس کر دیتا ہے، فائل جاتی ہے بینچ واپس کر دیتا ہے، فائل جاتی ہے بینچ واپس کر دیتا ہے، کیا مذاق بنایا ہوا ہے۔ اور یہ وہ صاحب ہیں جن کے بارے میں جب عمران شفقت زنجانی صاحب نے جب یہ فرمایا تھا کہ شہزاد اکبر کو نہیں ملنا چاہیے نئے انکمنگ چیف جسٹس سے، تو جناب نے FIA پڑھوا دی تھی، یہ وہ صاحب ہیں، ٹھیک ہے۔ اور ان کے ہاں کیا تماشا لگا ہوا ہے یار، جب بھی ان کے خلاف جو پارٹی ہے، ظاہر ہے داماد جو ہیں وہ MPA ہیں PTI کے، تو ان کے خلاف جو پارٹی ہے اس کی پٹیشن آتی ہے تو سب کے ہاتھ جلنا شروع ہو جاتے ہیں، سب کے ہاتھ جلنا شروع ہو جاتے ہیں، اسی سننی، ٹھیک ہے۔ اور انڈر پروسیڈنگ کیس جس کے اندر مونس الہی کے خلاف باقاعدہ چارج فریم ہو چکا ہوتا ہے، اس کو ایک جج دھڑلے سے، جس کا بھائی جو ہے وہ لندن میں استقبال کرتا ہے جناب پرویز الہی کا، اس کے وہ جج صاحب جو ہے وہ پھڑکا کے مارتے ہیں، یار آپ نہیں کر سکتے، کرمنل پروسیجر کوڈ کے تحت یہ نہیں ہو سکتا۔ اب وہ ٹرائل سے مطلب ٹرائل شروع ہو چکا ہوا ہے اس کا باقاعدہ، لیکن مونس الہی کے خلاف جو اپلیکیشن ہوتی ہے وہ پھڑکا کے مارتے ہیں، وہاں پہ ہاتھ نہیں جلتے، وہاں پہ ہاتھ نہیں جلتے سر۔ مطلب یار اتنا دا باعث از فلوٹنگ آن دا سرفیس یار، مطلب کوئی جج جو ہے وہ کور کر جاتا ہے اپنی پٹیشن کو۔ 8-10 سال ہم نے بھی ہائی کورٹ رپورٹنگ کی ہے، وہ اپنی مطلب ملک قیوم یار اگر وہ کوئی 2 نمبری کرتے تھے تو پورا اس کو لیگل گراف پہناتے تھے، ٹھیک ہے، ایسے تھے ننگے پائن کرن دے لگے ہیں، کر لو جو کچھ کرنا جائے، ٹھیک ہے، حد ہوتی ہے یار کسی بھی چیز کی۔ لیکن خیر وہ جناب اللہ آپ کا بھلا کرے، موٹے وکیل صاحب نے یہ فرمایا، گانڈے وکیل صاحب نے، کہ وہ مری سے آواز اٹک جاتی تھی تو بھائی میرے دونوں اٹک میں تھے۔ اگر جاوید لطیف صاحب کے کوئی سلپ آف ٹنگ ہو گیا، ویسے میں نے نہیں سنا، لیکن اگر انہوں نے وہ لکھ دیا ہے، میرا نہیں خیال وہ کہیں گے، کیونکہ دونوں باپ بیٹا اٹک میں تھے، ٹھیک ہو گیا۔ تو خیر، لیکن یہ ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں جو کہ لاشوں کو نچوڑنے والے جو گدھ ہوتے ہیں نا، یہ ان گدھوں کی وہ گندی نسل ہے جو پاکستان کے اندر انسانی روپ دھار کے آ چکی ہوئی ہے، ٹھیک ہے۔ تکلیف ہوتی ہے، دکھ ہوتا ہے ان لوگوں کو انسان کی شکل میں دیکھ کے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر پھر آپ سے ملاقات ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔